खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत और नहायत खूबसूरत पवित्र नाम में आप सभी की सलामती हो। मैं आपकी होस्ट एवेंजलिस्ट महविश याकूब एक बार फिर से आपके फेवरेट प्रोग्राम ख़वातीन बाइबल में आपको खुश आमदीद और वेलकम करती हूँ। और मेरा दिल खुदा बाप बेटे पाकरू की शुक्रगुजारी से नहायत मामूर है कि उसने ऐसा फ़ज़ल किया, ऐसा मुमकिन किया कि मैं और आप जो हम देखते हैं कि हम जब इर्द गिर्द नज़र दौड़ाते हैं तो हर गिरजाघर में कोई दुआया चेन चल रही है, कोई इस तरह दुआया इबादत हमें नज़र आ रही हैं कि मैं और आप खुदा के रूह कुद्स को अपनी ज़िंदगी में रिसीव करने वाले हो सकें, कि मैं और आप उस ईद पेंतिकोस्त के दिन में शरीक होने वाले हो सके, जो एक ऐसा दिन है कि जिसमें शागिर्दों ने और इस जो तकरीबन 120 की जमात थी उन्होंने खुदा के रूह कुद्स को रिसीव किया। हालेलुया। सो क्योंकि हम भी इन डेज़ में शामिल हो रहे हैं, हम भी ईद पेंतिकोस्त में दाखिल हो रहे हैं, उस ऐसे मामूर दिन में हम जब दाखिल हो रहे हैं तो मेरे दिल में खुदा पाकरू ने इस बात को डाला कि क्यों ना हम अपने व्यूवर्स की रूहानी बरकत के लिए, उनकी और ज़्यादा रूहानी बलोगत के लिए हम एक ऐसा एपिसोड लेकर आएँ जिसमें हम खुदा के रूह कुद्स की जो ज़रूरत है, उसकी जो हजूरी की ज़रूरत है, मुझे और आपको, तमाम बनीनो इंसान को, हम उसे जानने और सीखने वाले हो सकें। इससे पहले कि मैं आपको आज की गेस्ट से मिलवाऊँ, मैं चाहूँगी हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। तारीफ़ ऑलमाइटी लॉर्ड, वी वर्शिप यू। हालेलुया, तारीफ़। हालेलुया। खुदा बाप बेटे और पाकरू, मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा है कि बाप आसमानी तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर ज़िंदा रखा और खुदा बाप जी ये फ़ज़ल अता किया कि हम तेरी पाक हज़ूरी में झुकें, तेरे यीशु नाम के आगे सजदा रेज़ हो सकें। क्योंकि आई खुदावंद यकीनन ये बात सच और बरहक है कि आसमान के तले और ज़मीन के ऊपर आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले हम निजात पाएँ, फ़कत यीशु नाम है मेरे खुदावंद। और यीशु तेरे नाम के आगे हम झुकते हैं, तेरे नाम को सजदा करते हैं, तेरे नाम की वडियाई करते हैं मेरे खुदा, और चाहते हैं खुदा पाकरू तू आना और बख्श देना कि खुदा रूह कुद्स हम जब है खुदा रूह कुद्स तेरी हजूरी से भरना चाहते हैं, तेरी मामूरी से भरना चाहते हैं, तो चाहते हैं कि खुदा रूह कुद्स तो हम में से हर एक के चौगिर्द अपनी आए खुदा हजूरी से आए खुदा हमें भर देना यीशु के नाम से। खुदा रूह कुद्स हमें अपनी मामूरी से मामूर कर देना मेरे खुदा, और बख्श देना कि आए खुदा आज आए खुदा हमारी आए खुदा ये नशिस्त मेरे खुदा तुझे पसंद आने वाली हो सके मेरे खुदा। हमारा आए खुदा तेरी हजूरी में आए खुदावंद ये वक्त गुजराना मेरे खुदा तुझे पसंद आए और तेरी नज़र में मकबूलियत हासिल करें मेरे खुदा। मिन्नत करते हैं बाप आसमानी, जितने भी व्यूवर्स हमें इस वक्त वॉच कर रहे हैं, आए खुदा मैं इस वक्त आए खुदा गो ये नहीं जानती कि आए खुदा इनमें भी तेरे रूह कुद्स की भूख और प्यास है मेरे खुदा, जो इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं। ना जाने आए खुदा वो कब से आए खुदा मुंतज़िर थे कि वो भी तेरे रूह कुद्स की हजूरी के बारे में सीख सके, वो भी तेरे रूह कुद्स के मस्सा को रिसीव करना आए खुदा चाहते हैं मेरे खुदा। चाहते हैं खुदा बाप तू उन ज़िंदगियों को बिछू लेना, बड़ी बरकत देना। और खुदा पाकरू आज के सारे एपिसोड के वसीला ऐ खुदा चाहते हैं कि खुदा रूह कुद्स तो हमारी ज़िंदगियों में आए खुदा जलाली काम करना, मसीह हमारे खुदावन के वसीला से। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। और व्यूवर्स मैं आपको बताती चलूँ कि आज जो पर्सनालिटी हमारे साथ मौजूद हैं, एवेंजलिस्ट फहमीदा जॉर्ज साहिबा आज हमारे साथ मौजूद है हमारे सेट पर। तो मैम हम आपको खुश आमदीद और वेलकम करते हैं। थैंक यू। प्रेज़ द लॉर्ड। और इसी के साथ मैं आपको ये बताती चलूँ कि एवेंजलिस्ट फहमीदा जॉर्ज हैं, ये एक स्कूल की प्रिंसिपल भी हैं। तो मैं चाहूँगी कि मैम जी आप अपने स्कूल के बारे में भी बताइए, अपनी खिदमात के बारे में बताइएगा। मसीह यीशु के नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं एक स्कूल में वो खिदमत भी करती हूँ जो हमें दूसरे स्कूलों में कम मिलती है, यानी कि हमारा जो स्कूल है उसका पहला पीरियड ही जो है वो बाइबल का होता है, और आधा घंटा हमने हर क्लास में फर्स्ट पीरियड जो है हमने बाइबल का रखा हुआ है। और हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए कि यीशु मसीह की जो है वो खुशखबरी हर एक जान तक पहुँचे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। और ये स्कूल ही हमने इसलिए शुरू किया कि हमारे गलियों में फिरने वाले बच्चे जो हैं
وہ ہمارے پاس آئیں، ہم ان کو مسیح کے بارے میں بتائیں، اور یہ خدمت جو ہے کر کے ہمیں بڑی خوشی ملتی ہے۔ ہاللیلویہ، تعریف ہو۔ اور بہت زبردست میم جی آپ کی خدمت ہے، اور مجھے آپ کی اس ٹیسٹمونی سے بہت برکت ملی ہے کہ انہوں نے کہا کہ شاید، اور کیونکہ ہم بھی اسکول لائف کے اس پیریڈ سے گزرے ہیں، تو ہم بھی جانتے ہیں کہ ہر اسکول میں ایسا نہیں ہوتا کہ سب سے پہلے جو پیریڈ ہے وہ ریلیجن پیریڈ ہو اور اس میں ہم خدا کے کلام کو سیکھنے والے ہوں، لیکن یہ بہت خوبصورت بات ہے۔ اور میں پرسنلی اس بات کو سوچ رہی تھی جب میں اس بات کو شیئر کر رہی تھی کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ یہ اسکول جو ہے یہ ایک زبردست کاوش ہے، اور میم جی میری دل سے دعا ہے کہ خداوند آپ کو بہت برکت دے اور آپ کو ایسے ہی اپنے نام اور جلال کے لیے استعمال کرے۔ اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ میم نے FGA بائبل کالج سے جو ہے وہ ڈپلومہ حاصل کیا ہے، اور ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ انہوں نے جن استادوں سے سنا ہے، جن استادوں سے سیکھا ہے، آج دنیا انہیں فالو کرتی ہے، آج دنیا انہیں جو ہے وہ اپنا رول ماڈل لے کر جو ہے وہ چلتی ہے۔ پریز دا لارڈ، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ تو میم جی ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ میرا پہلا جو میم جی سوال ہے آپ سے وہ یہ ہے کہ ہمیں قوت کے لباس کی کیوں ضرورت ہے؟ یہ لفظ ہی جو ہے قوت کا لباس جو ہے، جب ہمیں ملا نہیں ہے تو ہم آگے بڑھ نہیں سکتے۔ تو قوت کا مطلب ہے طاقت حاصل کرنا، تو ہمارے اندر طاقت ہوگی تو ہم کام کریں گے۔ تو یسوع مسیح کی گواہی دینے کے لیے ہمیں اس طاقت کی ضرورت ہے جو دنیا ہمیں نہیں دے سکتی۔ یہ طاقت جو ہے صرف اور صرف ہمیں خدا دیتا ہے، اور اس کا وعدہ یسوع مسیح نے کیا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجتا ہوں۔ اور پھر یسوع مسیح جب آسمان پہ جانے کو تھے تو انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ تم ٹھہرے رہو ہاللیلویہ، جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ مل جائے۔ جب تمہیں قوت کا لباس مل جائے گا تو تم میرے گواہ ہوں گے، کہاں تک؟ زمین کی انتہا تک۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ کہ جب ہمیں قوت مل جاتی ہے پھر ہی ہم گواہ ہوتے ہیں۔ اگر قوت نہیں ہے تو پہلے جب قوت پطرس کے پاس نہیں تھی تو وہ ڈر رہا تھا، وہ انکار کر رہا تھا، بے شک۔ لیکن جب اسے قوت مل جاتی ہے تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ وہ مسیح کے پاس بہت سے لوگوں کو لے آتا ہے۔ بے شک، ہاللیلویہ۔ اور میں کل ہی ایک فیملی میں اس بات کو پریچ کر رہی تھی، نوجوان بچی تھی، اور میں اس کے ساتھ خدا کے کلام کو شیئر کر رہی تھی۔ میم جی نے جس طرح سے کہا کہ جو ہم مقدس پطرس کی زندگی پر غور کرتے ہیں، تو میں ان لفظوں پر غور کر رہی تھی کہ جب وہ روح القدس کو حاصل کرنے کے بعد جو پہلا آواز ہی مقدس پطرس جو ہے وہ جب ڈیلیور کرتے ہیں، تو میں ان لفظوں کو پڑھ کر میں بالکل دنگ ہو رہی تھی، حیران ہو رہی تھی اس بات سے کہ وہی پطرس جو کہ اس وقت جب ابھی کے خداوند یسوع مسیح صلیب پر چڑھائے بھی نہیں گئے، ابھی صرف جو ہے وہ انہیں عدالتوں میں لے کر جایا جا رہا ہے، انہیں جو ہے وہ رومی سپاہیوں کے وہ ہینڈ اوور ہو چکے ہیں، تو اس وقت میں ہی جو مقدس پطرس ہیں، جب اس سے عورت بھی پوچھتی ہے کہ تو بھی یسوع ناصری کے ساتھ تھا، تو وہ انکار کرتا ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ روح القدس کو حاصل کرتا ہے، تو میں لفظوں پر غور کر رہی تھی کہ وہی مقدس پطرس، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں دی، تو خدا نے ہمیں قدرت، محبت اور تربیت کا روح دیا ہے۔ اور میں اس بات پر غور کر رہی تھی اور میں دیکھ رہی تھی کہ وہ پھر انہی لوگوں میں کھڑا ہو کر، کیونکہ وہ بہت بڑی ایک میجورٹی تھی لوگوں کی، ایک بہت بڑی جو ہے وہ عوام تھی وہاں پر، اور جب میں دیکھ رہی تھی کہ وہ کھڑے ہو کر ان میں اس بات کو کہتا ہے کہ تم نے جو ہے وہ اسے کیا کیا؟ مصلوب کروا کر مار ڈالا۔ گو کہ وہ جو یسوع مسیح کے قتل میں لوگ شامل تھے، اب انہی کو پطرس جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے۔ ہاں جی، بالکل ایسے ہی ہے کہ جب اس کو قوت کا لباس مل گیا تو وہ ان لوگوں کو سامنے کھڑا ہو کے وہ کہہ رہا ہے، تعریف ہو، تو وہ ان کے دلوں پہ پھر چوٹ لگ گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم کیا کریں، ہم نے تو گناہ کر دیا، ہم نے تو گناہ کیا، ہم کیا کریں؟ انہوں نے کہا کہ توبہ کرو،
मसीह यीशु के नाम में बपतिस्मा लो। आमीन आमीन। तो उसी दिन कितने 3,000 लोग जो हैं गॉड हालेलुया तारीफ। वो मसीह को उन्होंने कबूल कर लिया और एक नई कलीसिया जो है वो वजूद में आ गई। कितनी बड़ी बात। प्रेज बहुत। और ये मैं किसने कहूंगी, किया? पाक रूह पाक ने। रूह का काम है। पाक क्योंकि रूह दिलों का पर काम है। चोट लगाना, इंसान चाहे जितना मर्जी किसी से कहता रहे कि भाई आप ये गुनाह छोड़ दें, बहन आप इस गलती पर हैं, लेकिन जब तक खुदा का रूह काम ना करे तब तक इंसान अपनी ज़िंदगी में वो तब्दीली को वो देख नहीं पाता। और मैम जी बड़ा खूबसूरत तरीके से बयान कर रही थी कि फिर खुदा का रूह जो है वो दिलों पर चोट लगाता है। और मेरा ईमान है कि मैम जी आज जितने लोग हमें देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, अगर आपकी ज़िंदगी में भी कोई गुनाह है, अगर आपकी ज़िंदगी में भी कोई कमी है, अगर आप भी अपने अंदर ये फ़ील करते हैं कि हाँ मैं किसी जगह पर किसी मकाम पर गलत था या मैं गलत हूँ, तो आपके पास भी मौका है कि खुदा यीशु के नाम पर आप भी अपनी ज़िंदगी को एक नए सिरे से आगाज़ कर सकते हैं। और जब खुदा का रूह कुद्स आपके दिल पर चोट लगाएगा तो मेरा ईमान है कि आप उस बुरी रविश से बाहर निकलेंगे। हालेलुया तारीफ हो। मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि जब मुझे खिदमत के लिए बोला गया, पास्टर साहब ने कहा कि खुदा आपको खिदमत के लिए बुला रहा है, ये आज से कोई 25 साल पहले की बात है। तो मैंने पास्टर साहब को बोला कि नहीं, मैं तो बोल नहीं सकती, मैं तो किसी के सामने जाऊं तो मेरे हाथ कंपना शुरू हो जाते हैं, तो मैं तो नहीं बोल सकती। तो मैंने कहा नहीं नहीं भाई साहब, ये मेरा काम नहीं है, ये आप लोगों का काम है। कहने लगे अच्छा, मूसा ने भी कहा था कि खुदा ये मेरा काम नहीं है, तो खुदा ने कहा कि मैं तेरे भाई को खड़ा कर देता हूँ, तेरा जो मददगार होगा। बेशक। तो मुझे पास्टर साहब कहने लगे आपको पता है आपका भाई कौन है? मैंने कहा हाँ मुझे पता है, यीशु मसीह है। प्रेज द लॉर्ड। उन्होंने कहा यीशु मसीह है, यीशु मसीह के साथ तो उसका एक और भाई है और वो पाक रूह है, तेरी पाक रूह मदद करेगा और तू बोला करेगी, तू खुदा के नाम की गवाही देगी। और उन्होंने यही मुझे हवाला दिया कि ज़मीन की इंतहा तक हम गवाह बन जाएंगे और यीशु मसीह का खून लेकर हम हर एक जान तक पहुँचेंगे। बेशक। तो उस वक्त ही पहुँचेंगे जब हम रूल कुछ से मामूर हो जाएंगे। तो कहने लगे कि खुदा आपको जब बुला रहा है तो आप खुदा के सामने झुकें, खुदा के सामने आएँ और खुदा के सामने आप रखें अपने आप को। तो ऐसा ही हुआ कि खुदा ने मुझे वहाँ पे पहुँचाया बाइबल कॉलेज में। हालेलुया। तो जब बाइबल कॉलेज में गई तो हम दुआ कर रहे थे, बड़े बड़े खादम वहाँ पे थे। एक हमारे माइकल बूट साहब हमारे सर थे, वो पढ़ाया करते थे, वो फॉरेनर हैं। तो वो दुआ कर रहे थे हम सब पे हाथ रख कर। तो मैं अपने दिल में सोच रही थी मैं कहाँ से एक गांव से उठ के आ गई हूँ, तो मुझे तो इतनी इंग्लिश नहीं आती, तो मैं नहीं, जहाँ नहीं मैं चल सकूँगी। तो खुदा ने अपने बंदा पे जाहिर किया कि ये क्या कह रही है। वो खुदा जो है दिलों को जानता है। बेशक। हालेलुया। तो वो मेरी आवाज़ तो नहीं सुन रहे थे, खुदा का खादम तो नहीं सुन रहे थे, लेकिन जब वो मेरे पास आए तो उन्होंने दुआ की और उन्होंने कहा कि तू क्या कहती है कि मैं छोटे इलाके से हूँ, मैं आगे नहीं बढ़ सकती, खुदा तुझे बुलंदी तक लाएगा। हालेलुया। आमीन। तो तारीफ हो। खुदा के रूह ने मुझे जब टच किया, छुआ, मैं पाक रूह से भर गई। तो फिर मैं भी दुआ करना शुरू हो गई। तो खुदा अपने लोगों को इस्तेमाल करता बेशक है, बेशक। अपना कुव्वत का लिबास। आमीन। हालेलुया। और मैम जी मैं आपको बताऊं कि पर्सनली शख्सी तौर पर बहुत बरकत मिली है आपकी गवाही से। और व्यूअर्स मेरा ईमान है कि आप भी बरकत पा रहे हैं। और मैं जब इस बात को देख रही थी कि जिस तरह उन्होंने कहा कि मैं ये सोच रही थी कि मैं एक छोटे से इलाका से हूँ या एक छोटे से एरिया से हूँ, तो मैं इस बात को देख रही थी कि जो शागिर्द हैं, रसूल हैं, वो भी गो के उनमें भी कोई तबीब था, किसी का क्या पेशा था, लेकिन उनमें जब मेजॉरिटी नज़र आती है वो माही गिरों की नज़र आती है। तो माही गिरों का तबका मुझे ऐसा नहीं लगता कि बहुत वो जो है वेल स्टेटस होंगे या बहुत उनका एक नाम होगा मुआशरे में। तो खुदा जब चुनता है, खुदा हमारा स्टेटस नहीं देखता, खुदा हमारा एजुकेशन नहीं देखता, खुदा हमारे जो इर्द गिर्द है, खुदा हमारी सराउंडिंग नहीं देखता,
خدا ہمارے دلوں پر نظر کرتا ہے. پریز دا لارڈ. خدا ان کی شکر گزاری ہو. اور بڑا خوبصورت طریقے سے میم آپ نے ہمارے اس سوال کو جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا کہ قوت کے لباس کی ہمیں کیوں ضرورت ہے. تو میں چاہوں گی کہ اگلا سوال جو میرا آپ سے ہے وہ یہ ہے کہ جب قوت کا لباس آ جاتا ہے، جب قوت کا لباس ہمیں ملتا ہے تو اس وقت کیا رد عمل ہوتا ہے؟ ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ یوں ہی جاری رکھیں گے. وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. ملتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد. پریز دا لارڈ. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جن ویورز نے ہمیں اس وقت ابھی جوائن کیا ہے، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہم خدا کے روح القدس کی حضوری اور معموری سے بھر رہے ہیں. اور میم جی بہت خوبصورت طریقے سے آپ ہمارے ویورز کو جو ہے وہ گائیڈ کر رہی ہیں. مجھے پرسنلی شخصی طور پر ان کی ٹیسٹمنی سے بہت برکت ملی ہے. اور میں چاہوں گی کہ دوسرا سوال میم آپ بتائیے ہمارے ویورز کو کہ جب قوت کا لباس آتا ہے تو اس وقت کیا رد عمل ہوتا ہے، یا کیا کچھ چینجنگز ہیں، کیا ہے جو انسان کی زندگی میں کچھ بدلاؤ نظر آتا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں وہی بات پطرس رسول کی کہ جب وہ اس کے پاس قوت کا لباس نہیں تھا، وہ ڈرا ہوا تھا. وہ ایک بچی سے ڈر گیا تھا، ایک عورت سے ڈر گیا تھا. کہنے لگا نہیں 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 میں نہیں جانتا یہ کون ہے. تو جب اسے قوت کا لباس مل گیا تو کیا ہوا، ایک اس نے اتنا لمبا آواز دے دیا. اگر ہم اعمال پہلا باب پڑھے ہیں اور وہاں پہ ایک لمبا اس کا آواز ہے کہ کس طرح تم لوگوں نے مسیح کو مصلوب کیا، اسے تم نے کوڑے لگائے، اسے تم نے اس پہ ظلم کیا، اس پہ کیسے کیسا سارا کچھ ان پہ ڈال دیا. اور وہ لوگ جو ہیں یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ اسے قوت مل گئی. ہاللیلویہ. جو وہ ڈر رہا تھا تو جب اسے قوت مل گئی تو وہ ڈرا نہیں ہے، ڈر جاتا رہتا ہے. جب قوت کا لباس مل جاتا ہے، مسا مل جاتا ہے. اسے مسا مل گیا، اسے طاقت مل گئی اور وہ بولنے کے قابل ہو گیا. اس کی زبان کھل گئی اور زبانیں جب وہ بول رہے تھے تو وہ ڈر نہیں رہے تھے. سارے جو شاگرد تھے وہ ڈر نہیں رہے تھے. اور ان کی آواز سے، کیونکہ لکھا ہوا ہے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. کیوں نہ میم میں چاہوں گی کہ ہم اس حوالہ کو ریڈ کر لیں تاکہ ہمارے ویورز کے لیے اور زیادہ آسانی پیدا ہوگی. رسولوں کے اعمال جس حوالہ کا ریفرنس جو ہے میم شیئر کر رہی ہیں، رسولوں کے اعمال اور اس کا دوسرا باب. پہلی آیت سے میں آپ کی خدمت میں تلاوت کرنا چاہوں گی. لکھا ہے کلام مقدس میں، جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا. اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہریں، اور وہ سب روح قدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. آمین. جہاں ہم دیکھتے ہیں طاقت پہ ہم دیکھتے ہیں کہ طاقت مل گئی ان کو. اور ان کو طاقت کیسے ملی؟ یہ ایسے ہی نہیں کہ جاتے جاتے پاک روح نازل ہو جائے. ہم نے اس کی حضوری میں ٹھہرنا ہے. جیسے 120 کی جماعت جو ہے وہ بالا خانے میں وہ ٹھہرے ہوئے تھے. یہ عید جو تھی وہ نزدیک تھی اور عید میں وہ تیاری سارے کر رہے تھے، وہ عید منا رہے تھے، عید پینتیکوس. تو یہ 120 کی جماعت اور چند عورتیں، ہم خواتین بائبل کے سیٹ پہ ہیں تو اس میں ہم نے عورتوں کو بھی پیچھے نہیں چھوڑنا. بے شک کہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے سب کے سب، جو چند عورتیں جو ہیں وہ بھی ساتھ تھیں. اور باقاعدہ وہاں پہ مریم کا ذکر آیا ہے کہ مریم بھی وہاں تھی، ان کے ساتھ وہ دعا کر رہے تھے. وہ بالا خانے میں ٹھہرے ہوئے تھے، اور جب وہ ٹھہرے ہوئے تھے انتظار کر رہے تھے یسوع مسیح کے وعدے کا، کہ یسوع مسیح نے وعدہ کیا ہے کہ تمہیں قوت کا لباس ملے گا. تو ان کو جب قوت کا لباس ملا تو انہیں مسا مل گیا، انہیں برکت مل گئی، انہیں بولنے کی طاقت مل گئی اور وہ بولنا شروع ہو گئے. اور بہت سے لوگ جو ہیں
ان کی آواز سن کر آ گئے کہ یہ کیا بول رہے ہیں. ہر کوئی بول رہا تھا کہ سمجھ رہا تھا یہ میری زبان میں میری بولی بول رہے ہیں. تو کون یہ کر رہا تھا؟ یہ پاک روح کر رہا تھا. تو آج بھی جو کوئی پاک روح حاصل کرنا چاہتا ہے اس کی حضوری میں ٹھہرے تاکہ اسے مسا ملے, تاکہ اسے طاقت ملے. اگر میں چھوٹی سی آپ کو یہ بھی گواہی دینا چاہتی ہوں کہ میں گھر میں نا کوئی چیز بھی گم ہو جائے نا تو میں کہتی ہوں پاک روح میری مدد کرنا. تو ایک دم کچھ نہ کچھ میرے ساتھ ہو جاتا ہے کہ وہ اس چیز تک میں پہنچ جاتی ہوں. اسکول میں ایک دن ایک ایسا لازمی رجسٹر تھا کہ وہ ایسی جگہ پہ غائب ہو گیا کہ وہ دیوار کے ساتھ کوئی چیز لگی ہوئی تھی, اس کے نیچے چلا گیا. میں نے ساری کبرڈ ادھر ادھر, بہت ضروری تھا, میں نے بہت ڈھونڈا, مل نہیں رہا تھا. میں نے کھڑے ہو کے چند سیکنڈ میں نے دعا کی اور کہا پاک روح تو میری مدد کر, یہ رجسٹر میرے لیے بہت ضروری ہے. تو ایک دم ہی میرے ذہن میں آیا اس کو میں کھینچوں اور پیچھے دیکھوں یہ کون کر رہا تھا جس سے میں نے مدد مانگی تھی. تو جب ہم اس سے مدد مانگتے ہیں تو بڑبڑانے کی بجائے ہم خدا کے سامنے آ جائیں تو پھر ہمارا خدا ہماری مدد کر دیتا ہے. بے شک, ہاللیلویا. اور بہت خوبصورت طریقے سے میم اس بات کو بیان کر رہی ہیں. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور میں یہاں پر ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ بیسیکلی جب ہم خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے سے پیشتر ہماری جو لائف تھی, ہماری جو زندگی تھی, وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ زندگی جب ہم گزار رہے تھے تو اس وقت بھی ہمارا کوئی مالک تھا. اور وہ مالک ہمارا کون تھا کہ جب بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ اس جہان کے خدا نے ان کی عقلوں کو اندھا کر دیا ہے. تو جب میں اور آپ نجات سے پہلے, سلویشن سے پہلے جب ہم اپنی لائف پر غور کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہم گناہ کے غلام تھے. ہم جو ہے جس طرح ایک حوالہ میں لکھا ہوا ہے کہ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو, کیونکہ وہ شروع ہی سے گناہ کرتا رہا ہے. تو ہم پہلے جو ہے ہم اپنے اس مالک, اس آقا کو جو ہے سرو کر رہے تھے, ہم اس کی پیروی میں تھے کیونکہ ہم گناہ کے غلام تھے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب اگر ہم غور کریں, اگر کوئی شخص ہے اس نے اگر 30 سال کی عمر میں توبہ کی ہے, یا کسی نے 20 سال کی عمر میں کیا ہے, یا اس سے بھی آگے چلے جائیں, اگر کوئی کہہ رہا ہے میں نے 50 سال کی عمر میں جو ہے خداوند یسوع کو قبول کیا, اپنا شخصی نجات دہندہ مانا ہے اسے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے جو اس کی لائف تھی اس کا کچھ ماضی بھی تو تھا. تو وہ جو ماضی ہے, اس کا ماضی میں جسے وہ سرو کر رہا تھا وہ کون تھا, اس کا وہ جو مخالف ابلیس ہے. تو وہ جب اسے سرو کر رہا تھا, پھر جب اس نے خداوند یسوع کو قبول کیا, اپنا شخصی نجات دہندہ اسے جو ہے مان لیا, تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پھر اس دن سے لے کر وہ کسے سرو کرنے لگ گیا, خداوند یسوع مسیح کو, اپنے اس حقیقی مالک, حقیقی خالق کو جس نے اسے پیدا کیا ہے اور جو اس حمد کے لائق ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پھر ہمارا جو ماضی ہے, ابھی کل ہی پرسوں کی بات ہے, میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, ویڈیو واچ کر رہی تھی, اور اس میں میں دیکھ رہی تھی کہ ایک لڑکی کھڑی ہے اور وہ جو ہے اس نے پریزنٹ, سامنے جو ہے وہ پریزنٹ ہے, اور اس کا پاسٹ جو ہے وہ ایک بازو ہے اور وہ اس کا پاسٹ اسے کھینچ رہا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو ماضی کا جسے ہم سرو کر رہے تھے وہ بارہا کوشش کرے گا کہ جب ہم خداوند یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر چکے ہیں تو پھر وہ ہمیں کھینچتا ہے, پھر وہ ہم کوشش کرتا ہے کہ وہ کسی طرح ہمیں کیچ کرے, کسی طرح واپس ہمیں اپنا غلام بنا لے. لیکن یہ یاد رکھیے کہ اس ساری جنگ میں, اس سارے میدان جنگ میں ہمیں قوت کے لباس کی بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنے اس سارے جو ابلیس کا حربہ ہے, جس میں وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم واپس اس کی غلامی میں آ جانے والے ہوں, جس میں وہ چاہتا ہے کہ ہم واپس اسی کے غلام ہو جائیں. اور بیشتر زندگیوں میں ایسا جب ہوتا ہے تو نہایت دکھ ہوتا ہے اس بات کو دیکھ کر کہ کوئی شخص پہلے کتنا بیدار تھا, کتنا وہ خداوند میں جو ہے وہ شادمان تھا, لیکن پھر چند سالوں کے بعد جب یہ دیکھتے ہیں کہ وہ شخص جو ہے وہ گر چکا ہے تو دلی کیا ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے. اور انسان جو ہے وہ دیکھ کر اسے اس بات کے لیے
सोचता है कि काश ये खुदावंद में ही कायम रहता। सो हमें खुदावंद में कायम रहने के लिए उस क़ुव्वत के लिबास की ज़रूरत है। हमें खुदावंद के हुज़ूर में वो जो मैदान जंग है, वो जो चैलेंजेस हर रोज़ हमारी ज़िंदगी में हैं, वो तमाम जो टारगेट्स हमारी ज़िंदगी में हैं, उन सब पर ओवरकम आने के लिए हमें उस क़ुव्वत के लिबास की ज़रूरत है। प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावंद की शुक्रगुज़ारी हो। तो मैं चाहूँगी मैम ज़रूर इस बात को डिफ़ाइन कीजिएगा कि क्या जो रूहुल कुद्स की ज़रूरत है वो एक खिदमत गुज़ार ही को है। अगर कोई मुबशर है, अगर कोई बिशप साहब हैं, अगर कोई पास्टर हैं, तो क्या उन्हीं के लिए ये ज़रूरत है कि वो रूहुल कुद्स से भर जाएं, या फिर हर एक बनी नौ इंसान को खुदा के रूहुल कुद्स की ज़रूरत है? लिखा है कि खुदा ने इंसान को अपनी हम्द के लिए बनाया। तो हर इंसान को खुदा ने बनाया, तो बनाया किस लिए? हम्द के लिए। और हम्द जो है वो करने के लिए भी हमें जब तक पाक रूह का मसा नहीं होता, हम कभी भी जो है हम्द नहीं कर सकते। तो इसलिए हर ईमानदार को उसके पाक रूह की ज़रूरत है। हर इंसान के पास अगर उसका पाक रूह होगा तो वो अच्छे तौर पे उसकी परस्तिश कर सकेगा। और खुदा ऐसे लोगों को ढूंढ रहा है। लिखा है कि वो ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी परस्तिश करे। जब हमारा खुदा चाहता है तो हमें भी चाहिए कि परस्तिश करने के लिए उसके पाक रूह को हासिल करें। आज बहुत सी कलीसियाएं मैं जब देखती हूँ मुझे दुख भी होता है कि क्वायरें जो हैं सब कुछ हो रहा है, उसमें पाक रूह को नहीं है। जी बिल्कुल। तो मैं कहती हूँ कि नहीं, सबसे पहले हमें पाक रूह हासिल करने की ज़रूरत है ताकि हम खुदा के उस मंसूबा तक पहुँच सके जो उसने हमारे लिए बनाया हुआ है कि हर एक की तौबा तक नौबत पहुँचे। तो हमारा खुदा जो है वो भलाई चाहता है, वो भला है, वो हर एक की भलाई चाहता है। तो आज की क्वायर जो है उसको भी रूहुल कुद्स से ममूर होना चाहिए। तो इसमें सारी जो कलीसिया है वो परस्तिश करने वाली हो। ये नहीं है क्वायर जो है वो रूहुल कुद्स से ममूर हो, या सिर्फ पास्टर साहब रूहुल कुद्स से ममूर हो, या जो मीटिंग चला रहा है सिर्फ वो रूहुल कुद्स से ममूर हो। जब पूरी जमात जो है एक रूह में बंध जाएगी तो एक लहदा ही समा होगा। तारीफ हो, प्रेज द लॉर्ड, खुदावंद की शुक्रगुजारी, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और मैं बहुत बरकत पा रही हूँ इस बात से, क्योंकि बाज़ दफ़ा लोग ये जब उनसे कहा जाए कि आप भी खुदा से उसके रूहुल कुद्स को मांगे, आप भी कहें कि खुदा आपको अपने रूह से भरे, तो बहुत सारे लोग शायद ऐसे डिनाई कर जाते हैं कि मैं कौन सा कोई खिदमत गुजार हूँ, मैं कौन सा कोई मिनिस्ट्री वर्क करता हूँ। लेकिन ये याद रखिए कि खुदा के रूहुल कुद्स की ज़रूरत हम में से हर एक को है, चाहे हम खिदमत कर रहे हैं या खिदमत नहीं कर रहे। हम में से हर एक को उसके रूहुल कुद्स की ज़रूरत है, ताकि वो हमारा बेहतरीन मददगार है, बेहतरीन उस्ताद है, वो हमें सिखाता है, वो हमें वो जो भेद की बातें हैं, वो जो मुकाशिफात हैं, वो हमें उन सब मुकाशिफात से, उन भेदों से आश्कारा कर देता है। प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। और मैं एक बार फिर से कहूँगी कि आज के एपिसोड के वसीला मैंने बहुत कुछ सीखा है और बहुत सी बरक़ात को रिसीव किया है, और व्यूअर्स आपने भी बहुत सी बरकतों को हासिल किया है। और मैं लास्ट में चाहूँगी कि जितने भी लोग आपको इस वक्त वॉच कर रहे हैं, शायद वो कोई ऐसी बेटी हो, कोई ऐसा बेटा हो जो खुदा की रूह की भूखे और प्यासे हों, जो खुदा के रूहुल कुद्स को पाना चाहते हों, जो इस बात की तड़प रखते हों कि खुदा मुझे अपने रूह से भरे। तो मैं चाहूँगी कि तमाम व्यूअर्स को जो इस वक्त आपको वॉच कर रहे हैं, क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मौका दिया कि मैं गवाही चैनल से ये बयान कर सकूँ, कुछ ना कुछ बोल सकूँ। तो मैं एक बड़ी बात जो मुझे अच्छी लगी कि पाक रूह जो है उसके वसीला से ही, जब पाक रूह नाजिल हुआ और रसूलों को जब ये क़ुव्वत मिली तो इल्हाम से ही, रूहुल कुद्स की तहरीक से ये कलाम लिखा गया। तो हम सब जो हैं हम उसके पाक रूह को मांगे ताकि जब हम कलाम पढ़ते हैं तो हम इसे समझ सकें।
रूल कुछ जब हमारी मदद करेगा तभी हम पढ़ सकेंगे, नहीं तो ऐसे ही हम बस पढ़ के तो रख दिया। लेकिन जब हम पाक रूह से मामूर हो जाएंगे तो जो अल्हाम है, ये खुदा का अल्हाम है जो हमें रसूलों के वसीले, बहुत से लोगों के वसीले ये हम तक पहुंचा। तो हमें सबको ठहरने की ज़रूरत है, खुदा से पाक रूह मांगने की ज़रूरत है, ताकि हम रूल कुल से मामूर हो जाएं। और जब हम हम्द करें वो भी हम रूल कुल्स की हिदायत से, जब हम कलाम पढ़ें तो इसे समझ सकें, क्योंकि ये रूल कुल्स की तहरीक से ही लिखा गया। बेशक, हालेलुया। और मैम जी ने कहा कि हम हम्द करें तो रूह से भरकर हम्द करें, यानी ऐसी हम्द करें कि जैसी पलूस और सिलास हम्द कर रहे थे और कैदी सुन रहे थे। और वहाँ हम देखते हैं कि खुदा के रूह की जुम्बश ने एक बड़ा काम किया, और हम देखते हैं कि किस तरह से वो कैद खाना की नींव हिल गई है, और वो तमाम जो बंधन थे, वो बैरियर थे, वो जो जंजीरें थी, वो जो बेड़ियाँ थी, वो सारी टूट गई हैं। हालेलुया, खुदावन की तारीफ़ हो। तो हम्द हो तो ऐसी हो कि जिसमें कैदी आज़ाद हो सकें, जिसमें बेड़ियाँ खुल जाएं, और जिसमें खुदा का रूह जो है वो कसरत से जुम्बश करे। प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावन की शुक्रगुजारी हो। और मैं चाहूँगी कि मैम आज के इस सारे एपिसोड के लिए, कि खुदावन ने इस एपिसोड को हमारे तमाम नाजरीन के लिए बाइस से बरकत ठहराया है, मैं चाहूँगी कि लास्ट में आप इन सभी व्यूवर्स के लिए दुआ कीजिए। प्रेज़ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तारीफ़ हो मेहरबान जिंदा रब, जिंदगी के मालिक, मसीह यीशु के नाम में हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे पाक रूह के लिए जिसने हमारी मदद की। मैं बेटी महविश के लिए मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। ऐ खुदावन, जिसने तेरी बेटी को ये मौका दिया कि मैं खुदावन तेरे कलाम को, तेरी बातों को शेयर कर सकूं, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ इस सारे खुदावन माहौल के लिए। और मैं दुआ करती हूँ कि जितने हमें सुन रहे हैं खुदावंद वो भी बरकत पाएँ, और हर एक की ख्वाहिश हो जाए कि मैं रूह से मामूर हो जाऊँ। हर एक बेटी पाक रूह से भर जाए, हर एक बेटा पाक रूह से भर जाए, ताकि खुदावंद खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले, यीशु नाम को इज्जत और जलाल मिले, और हम खुदावंद खुदा तुझ में खुदावंद खुदा मजबूत होते चले जाएं। तो हम सबको बरकत देना यीशु मसीह के नाम में, आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, और मेरा ईमान है व्यूअर्स आप सभी ने बरकत पाई है। और मैं दिल से आपकी थैंकफुल हूँ कि आप आई हमारे सेट पर, और बतेरी ज़िंदगियों के लिए आप बाइस से बरकत ठहरी। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। थैंक यू सो मच। मैं आपकी भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने दावत दी, आपने बुलाया, और मैंने भी खुदा के नाम को जलाल देने के लिए मैंने उसी वक्त मैंने कहा कि मैं ज़रूर आऊँगी। ये सारा इज़्ज़त और जलाल यीशु नाम। बेशक, हालेलुया, तारीफ़ हो। सो खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस गवाही टीवी।